Assalamu alaikum, Hassan Nadeem again with a new vlog and thank you so much for passing by. और आज इस वीडियो में जो हम बात करेंगे दैट इज़ जो भी एक सिविलियन है उसके ऑन राइट्स के बारे में। और सबसे बुनियादी जो हकूक़ है उसका वो है प्रोटेस्ट करना। पहला बुनियादी हकूक़ है वोट करना, टू चूज़ व्हाट दे लाइक, दिस इज़ व्हाट वी कॉल डेमोक्रेसी। एंड सेकंड, टू प्रोटेस्ट अबाउट समथिंग दैट दे डोंट लाइक इन टर्म्स ऑफ नेगोशिएशन। ये एक हमारा राइट है कि जिसकी टर्म्स में हम नेगोशिएशन करना चाह रहे होते हैं अपने स्टेट के साथ। और प्रोटेस्ट करना, पीसफुल प्रोटेस्ट करना सबका राइट है, बट इस सूरत हाल में अगर स्टेट आप पे आप ही के टैक्स के दिए हुए जो आपके जो टैक्स आप देते हैं उसकी कलेक्शन की मद में जो इंस्टीट्यूट्स जो इन्फोर्समेंट होती है उसको आपके खिलाफ ही इस्तेमाल करे और उसमें अगर आपकी शहादतें या आपके लोग शहीद हों जैसा कि 200 लोग शहीद हुए, तो इसमें सबसे बड़ा जिम्मेदार जो है उस वक्त का हुक्मरान और सबकी नज़रें उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर पे होती हैं। और सबसे मज़े का इस बात ये है कि अगर आपका प्राइम मिनिस्टर आके अगर आपके मुल्क का या अगर उस मुल्क का प्राइम मिनिस्टर आके ये बोले कि जो मसला है यानी कि जिस बारे में एहतजाज हो रहा है दैट इज़ एम्प्लॉयमेंट, एहतजाज ये है कि एम्प्लॉयमेंट जो है वो मिले सिर्फ और सिर्फ मेरिट पे, उसका कोई कोटा नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि एक शख्स मेहनत करे लेकिन फिर भी अगर वो किसी एक खास स्पेसिफिक तबके से नहीं है या खास स्पेसिफिक इंस्टीट्यूट से नहीं है तो उसको वो चीज़ अलॉट नहीं होगी। मसला इस बात पे था। और इस बात में जब शहादतें हों, फोर्समेंट का इस्तेमाल आप ही के खिलाफ हो और आपको ये कहा जाए कि आपका ये जो एहतजाज है वो सिर्फ इस बात पे है कि आप चाहते हैं कि एम्प्लॉयमेंट का जो कोटा है वो जो कि हम उन लोगों को दे रहे हैं कि जिन्होंने जंग में हिस्सा लिया, बजाय आप क्या चाहते हैं कि उनके बजाय हम उनको दें जो हमारे दुश्मन थे। जी, इस तरह का कमेंट पास किया प्राइम मिनिस्टर ऑफ बांग्लादेश शेख हसीना साहिबा ने अपने ही लोगों के लिए जो स्टूडेंट्स हैं। वो कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं है, पॉलिटिकल नैरेटिव नहीं है। दीज आर ऑल द स्टूडेंट्स जिनका बेसिक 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 राइट है कि आप हमारे लिए सिर्फ और सिर्फ 44% का आपने रखा हुआ है कोटा। मतलब मेरिट पे जिन लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलेगी वो है सिर्फ 44%। बाकी का 56% डिवाइड हो गया इनटू कैटेगरीज लाइक फॉर एग्जांपल 10% वुमेन, 10% आपके जो बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट्स होते हैं, 5% आपके आगे एथनिक माइनॉरिटीज़ मतलब मजहबी हिसाब से, 1% आगे फिजिकल डिसेबिलिटीज़ के हिसाब से एंड रिमेनिंग 30% आपको जा रहा है फॉर द फ्रीडम फाइटर्स जिन्होंने जंग में हिस्सा लिया। अब ये बांग्लादेश की बात हो रही है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि जो उनका एक स्पेसिफिक बयान था। शी सेड कि that 30% is going to the freedom fighters and what you exactly want. Do you want that to go to the रज़ाकार? अब यहाँ पे दो चीज़ें हमें पता चल गई। पहला, फ्रीडम फाइटर्स आर द पीपल जिनको हम रिप्रेजेंट करेंगे या जिनको अगर मुखातिब करते हैं तो इसका मतलब मुहिब्बे वतन, ठीक है। और रज़ाकार मतलब वो है कि जो मुल्क का दुश्मन, ठीक है। और अगर प्राइम मिनिस्टर सिटिंग प्राइम मिनिस्टर ही जस्ट बिकॉज पीपल आर प्रोटेस्टिंग फॉर देयर राइट्स अगर उनको मुल्क दुश्मन बोले और उन पे ही फोर्स का इस्तेमाल करे, 200 लोग ऑलमोस्ट आपके मुल्क के शहीद हुए और इसके अलावा 2500 लोग जो हैं वो अभी उन पे डिफरेंट केसेस हैं और उन्हें जेल कर दिया गया। और इन सब वाक़यात को हम उससे पहले इस पर एनालाइज करने से पहले हम उसमें जानते हैं फ्रीडम फाइटर्स बेसिकली कौन लोग हैं और जो है रज़ाकार वो बेसिकली कौन है। आपको एक समरी तो दे दी है। फ्रीडम फाइटर्स ये ऐसा है कि ये उस ज़माने की बात है कि जब हमारे पास होता था एज अ वेस्ट पाकिस्तान एंड एज अ ईस्ट पाकिस्तान। ईस्ट पाकिस्तान मतलब कि जब हो गया बांग्लादेश, वेस्ट पाकिस्तान जो मौजूदा पाकिस्तान है। 1970 में आता है हमारे पास पोला साइक्लोन, मतलब कि वो एक तेज़ आंधी तूफान जिसकी स्पीड थी अराउंड अबाउट 150 किलोमीटर पर आवर और जिसने नहायत बहुत ज़्यादा उसमें नुकसान किया। बांग्लादेश में ही आया था, मतलब कि ईस्ट पाकिस्तान में ये वाक़या हुआ था। डैमेजेस अप टू 86.4 मिलियन डॉलर का जो है मसले मसाइल हुए। एवरीवन इज़ लुकिंग टू द ईस्ट पाकिस्तान और ईस्ट पाकिस्तान के लोगों में फॉर सम इंस्टेंस ये चीज़ उभरना शुरू हो गई कि वेस्ट पाकिस्तान इज़ नॉट रियली हेल्पिंग अस, मतलब कि हमारी वो इतना मदद नहीं कर रहा। हमारे जितने ज़खायर हैं या जितने फॉर एग्जाम्पल हमारी एक्सपोर्ट है उसका 25 to 30% जो प्रॉफिट है, मतलब इस पाकिस्तान ही की आपकी एक्सपोर्ट है, बट प्रॉफिट जो है 30 to 25% वो जाता था सिंपली
ٹو دی ویسٹ پاکستان بیکاز جو گورنمنٹ تھی یا جو فار ایگزامپل جو مین آرمی تھی ایز اے انسٹیٹیوٹ دیٹ از ہینڈلڈ بائی دی ایسٹ پاکستان سوری ویسٹ پاکستان. سو ان کو گلا ہوگا 1970 نومبر میں یہ والا جب یہ سائیکلون آیا. دا پیپل ور ویری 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 جو تھے پریشان تھے اس حالت میں ان کو یہ لگا کہ پاکستان نے ہماری اتنی مدد نہیں کی. اور اس کے بعد پھر آپ کے آگے جنرل الیکشن جس میں عوامی لیگ اور جو دوسری پارٹیز باقی جتنی بھی پارٹیز ملا لیں تو ہوا یہ کہ 138 جو سیٹس تھیں وہ آپ سمجھ لیں ٹو دی ویسٹ پاکستان اینڈ 162 جو سیٹس ہیں وہ آپ کے پاس آ گئی ٹو دی ایسٹ پاکستان. اب یہ الیکشن جو بیسکلی ہوتا ہے وہ پارٹیز پہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, پارٹیز مطلب کہ عوامی لیگ, پیپلز پارٹی, جماعت اسلامی, اے بی سی ایکس وائی زی جو بھی پارٹیز ہیں. بٹ حالات ایسے ہو گئے کہ اس کو ریپرزینٹ کیا جانے لگا یا اس کو دیکھا جانے لگا ایز اے ایسٹ پاکستان اینڈ ویسٹ پاکستان الیکشن. اور جو گورنمنٹ اسٹیبلش ہوگی اس کی جو میجورٹی جو مطلب پارٹی جو زیادہ مقبول تھی عوامی جو پارٹی ہے وہ مقبول تھی ان ایسٹ پاکستان, ویسٹ پاکستان میں اتنی مقبول نہیں تھی. تو نیریٹو یہ بلڈ ہوا کہ اب یہ جو ہے جو پارٹی ہے گورنمنٹ بنے گی, سٹنگ گورنمنٹ یہ بنے گی ٹو دی ایسٹ پاکستان اینڈ ویسٹ پاکستان. مطلب وہ ایک سورٹ ایسا ہوا کہ الیکشن ابینڈن کرنا پڑ گیا. اس وقت کے جو ہمارے جنرل تھے یحییٰ صاحب انہوں نے اس کو ابینڈن کرا دیا. اور جب یہ ابینڈن ہوئے الیکشن تو تحریک چلی, لوگوں میں جو ہے وہ ایک قسم کی مطلب اچھے جذبات جو تھے وہ اسٹیبلش نہیں ہوئے ود دا پیپل آف پاکستان بیکاز انہیں لگا کہ ہمیں انفورسمنٹ کی جا رہی ہے. فرسٹ ان کو لگتا تھا کہ جی لینگویج کے بارے میں ہمیں انفورسمنٹ ہے کہ جی ہماری جو موسٹ آف دا پیپل دے اسپیک بنگالی اینڈ بٹ یو انفورس اس ٹو اسپیک اردو. اور سیکنڈ پھر جو فائنینس کے کچھ مسئلے مسائل تھے کہ یو آر ڈوئنگ نتھنگ اینڈ یو آر گیٹنگ 25 to 30% آف آور ایکسپورٹس ریونیو. اینڈ تھرڈ جب سائیکلون آیا یو آر ناٹ ریلی ہیلپنگ اس. اینڈ جب الیکشن ہوتے ہیں تو یو ہیو دیٹ کائنڈ آف انسیکیورٹی دیٹ یو آر ناٹ لیٹنگ اس ٹو ڈو دا گورنمنٹ بیکاز یو آر تھنکنگ اس ایز اے سیپریٹ انٹیٹی. یہ سارے جذبات تھے پھر جن کو فار سم سورٹ آف ریزن کہ جی باقی جو ہمارے اپنے فار سم ریزن ہم اس کو دشمن کہیں یا کیا کہیں بٹ کچھ ممالک تھے یعنی کہ انڈیا نے ان کو یوٹیلائز کیا, اس کو یوز کیا اور اس کے نتیجے میں ایسٹ پاکستان الگ ہو گیا, ویسٹ پاکستان الگ ہو گیا. اور یہ جب معاملات ہوئے اور جب بنگلہ دیش ایز اے اسٹیٹ ایز اے کنٹری وجود میں آیا تو دو چیزیں وہاں پہ دیکھنے کو ملی. ایک کہ کچھ لوگ تھے کہ جو اس مطلب اس پلان کے یا اس حق میں تھے کہ ایسٹ پاکستان شوڈ بی اے سیپریٹ انٹیٹی جس کا نام بنگلہ دیش ہے, کچھ بھی آپ رکھیں. اور دوسرے لوگ وہ تھے کہ جو چاہتے تھے نہیں یہ جو ہے وہ ایک I mean, we are getting some sort of a traitor kind of a feeling, so we should really helping the army of West Pakistan and just to make sure کہ یہ انٹیٹی جو ہے سائڈ پہ مت ہو. اس کو ہم کہتے ہیں رضا کا. ٹھیک ہے, فریڈم فائٹرز وہ ہو گئے جنہوں نے وہاں کی آرمی کے ساتھ مل کے جو آرمیز ہوتی ہیں یا ریپیل کیا اور اس تحریک کو مضبوط کیا. اور رضاکار وہ تھے جنہوں نے ویسٹ پاکستان کی آرمی کی مدد کرنے کی کوشش کی. اور بٹ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے جو ہوا تو اب بنگلہ دیش میں جو ٹرم ہے یعنی کہ فار دا ٹریٹر دے یوز دا ٹرم رضاکار اینڈ فار دا گڈ پیپل دے یوز دا ٹرم فریڈم فائٹرز کے جنہوں نے ان کو ایک الگ انٹیٹی دلوائی. اس کے بعد پھر 1973 میں ایز اے جسٹر آف اپریسیشن بنگلہ دیش نے بول دیا کہ وہ فریڈم فائٹر جتنے بھی تھے 30% امپلائمنٹ ان کا حق ہے. ڈزنٹ میٹر وہ ریئل اسٹیٹ کا بزنس ہے, ڈزنٹ میٹر وہ کسی کوئی فیکٹری ہے, کوئی ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ ہے, کچھ بھی ہے, 30% کوٹا ان کا ہے. باقی لوگ جو ہے وہ میرٹ پہ آئیں جو جیسے بھی ہیں بٹ 30% جو کوٹا ہوگا وہ ان کا ہوگا, وہ جس مرضی طریقے سے اس کو یوٹیلائز کریں. ٹھیک ہے, یہاں تک ہر بندے کو سمجھ آتی ہے. ایون وی سٹنگ ہیئر ان آور کنٹری ہمیں بھی لگتا ہے کہ ہاں ٹھیک ہے اچھی بات ہے ہونا چاہیے. بٹ پھر ٹوسٹ یہ آیا کہ 1972 میں دوبارہ ایک بل پاس ہوا جس میں ہوا کہ جی ان کے جو آگے بچے ہیں فریڈم فائٹرز کے ان کو بھی یہ کوٹا دوبارہ 30% کا ملنا چاہیے. ٹھیک ہے, ویل اینڈ گڈ. بٹ 2010 میں پھر آیا کہ جی ان کے بچوں کے بچے یعنی کہ جو گرینڈ چلڈرنز ہیں ان کو بھی یہ کوٹا جو ہے 30% ملنا چاہیے, یہ ختم نہیں ہونا چاہیے. ان شارٹ یہ جو کوٹا ہے 1973 سے لے کے اب تک بنگلہ دیش میں چلتا آ رہا ہے. اور جس سے جو ینگ بچے ہیں بیکاز آف دا امپلائمنٹ ان امپلائمنٹ اتنی زیادہ بڑھ چکی ہے, اتنے زیادہ مسائل ہیں کہ اب ان کو مسئلہ ہوتا ہے. مسئلہ کیا کہ اگر ایک بندہ دن رات محنت کر رہا ہے, اگر ایک بندہ جو ہے I mean everyone is hoping کہ this kid gonna do something for the family, this kid gonna do something for the country, or at the end of the day اگر آپ کو پتہ چلے کہ you are not out
from that position just because of your numbers or just because of your merit. This is just because some other person who is actually below from you on merit basis, but just because he is a part of that freedom fighter inheritance line, he is getting that position. यहाँ पे मसला बन गया. To the people of Bangladesh, because this is their own country, वो अपने हक के लिए निकले, और instead कि you actually provide a term of negotiation कि yeah let's do some negotiation, आपके प्राइम मिनिस्टर की तरफ से ये एक ताना या स्टेटमेंट आता है कि what do you exactly want? Do you want us to give that quota to the रजाकार, मतलब दुश्मनों को ही कोटा दें? ऑब्वियसली हम फ्रीडम फाइटर्स को कोटा देंगे. तो इसमें स्टूडेंट्स जो है वहाँ के उनका नैरेटिव बिल्कुल सिंपल है कि वी रियली रिस्पेक्ट the freedom fighters. We really respect their children. We really respect their grandchildren. But this is about unemployment. We believe that for as far as we can do something on merit, they can do that thing on the merit as well. ठीक है? So merit should be the primary key. हाँ, जो आपके फॉर एग्जांपल जिसको आप बोलते हैं इथनिक माइनॉरिटीज़ हैं, यानी मजहबी एतबार से या किसी और भी एतबार से जो माइनॉरिटीज़ हैं उनका, और जो डिसेबल लोग हैं जस्ट उनका कोटा रखा जाए, सबको एक मेरिट पे फॉर एग्जांपल जो है उस एम्प्लॉयमेंट के अगेंस्ट आप सामने लाएं. और दिस इज़ अ वेरी बेसिक राइट. बट एक सिटिंग प्राइम मिनिस्टर बच्चों का यानी स्टूडेंट्स का पॉइंट ऑफ व्यू मरोड़ के या एक मैनिपुलेटिव पॉइंट ऑफ व्यू बना के अपने ही मुल्क में उसको यूटिलाइज करे to kill 200 people, to abduct 2,500 people into the jail. This is something that I should and that everyone should and that I really condemn. इसको condemn किया जाना चाहिए. Democracy is the key. Dictatorship is not the solution. Using the force is not the solution. आप कितनी फोर्स उस पर आप यूटिलाइज करेंगे, कितना आप इसमें मसले मसाइल अपने लिए पैदा करेंगे कि यूनाइटेड नेशंस का मुतालबा आ चुका है कि देयर शुड बी अ प्रॉपर सेपरेट इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशन टू दिस थिंग. इसकी प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, किसने की है, कैसे हुआ है, हु गेव दी ऑर्डर्स टू रियली शूट इन फ्रंट ऑफ द फेस ऑफ स्टूडेंट, के स्टूडेंट सामने कर रहा है, ऐसे कर रहा है और उसको सीधा सीधा फायर कर रहे हैं. ये उसका एक इंटरव्यू देख रहा था इनकी इसके वालदा बेचारी रो रही है. वालदा इस सेइंग कि ये मेरे बच्चे के आप देखें, इसके डिग्रीज देखें, व्हाट काइंड ऑफ अ ब्रिलियंट स्टूडेंट ही इज, और ही वाज लाइक ए लाइट, वो हमारी एक लाइट थी कि जो हमें हुआ कि यार हमारे भी हालात बदलेंगे. Or just because we have something to really disagree, something we have sort of criticism, or something we have the arguments about, इसका ये बिल्कुल मतलब नहीं होता कि we are the or you are the traitor. एहतजाज करना आपका हक है, लेकिन कहीं पे भी कोई भी सिटिंग प्राइम मिनिस्टर अगर आपको just because you are actually doing something for your rights, आपको वो डिक्टेट करके या आपको एज अ दुश्मन इनास्ते या कोई भी कंस्पायरेसी बना दे, दिस इज समथिंग के मैं कंडेम कर रहा हूँ. ऊपर रही सही कसर वही बात है. इंडिया का एक वो एंकर था, नाम मैंने लिखा हुआ है, असुदेव चौधरी साहब, वो कोई एंकर. अब इंडिया का एंकर, या मैं इसको कोई स्पेसिफिक एंकर नहीं बोलूँगा, मैं बोलूँगा कि वर्ल्ड वाइड एंकर. बट इंडिया क्यों उनको ज़रा ना वो मसाला चाहिए होता है, ज़रा स्पाइसी न्यूज़ चाहिए होती है. स्पाइसी अब न्यूज़ क्या बना दी है का जैसे जो देश हैं वो पीछे से रिमोट कंट्रोल से इन दंगों को भड़काते रहते हैं, क्योंकि जो पश्चिमी बड़े बड़े जो देश हैं अमेरिका जैसे, वो उन देशों के विपक्षी दलों के साथ मिल जाते हैं. देश में हो रहे इस आंदोलन के समर्थन में पश्चिम बंगाल में भी अब विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं. वामपंथी दलों के जो छात्र भारत में सरकारी नौकरियों में आरक्षण चाहते हैं, वो बांग्लादेश के उन दंगों का समर्थन कर रहे हैं जो सरकारी नौकरियों में आरक्षण खत्म करने के लिए चल रहे हैं. एनीवेज, यूनाइटेड नेशंस का जो मुतालबा है वो बिल्कुल हक और सच पे है, होना चाहिए. एंड स्टूडेंट्स जितने भी हैं उन्होंने जो बोला था कि वो आर नॉट अगेंस्ट दिस कोऑर्डिनेशन विद द फ्रीडम फाइटर्स, बट देयर शुड बी अ प्रॉपर मेरिट. यू शुड गिव अ होप टू द पीपल लिविंग इन योर कंट्री. आप यहाँ पे प्रोटेस्ट करना मसला नहीं है. नो वन हैज़ दी जेलसी, और किसी को मसला नहीं है वहाँ के उन लोगों से जिन्होंने जंग में हिस्सा लिया, जिनको शहादतें हुई. आप उनको अगर कोई ना कोई गिफ्ट कर रहे हैं, ब्लेस कर रहे हैं, यू आर डूइंग समथिंग फॉर देम एक्स्ट्रा, यू शुड डू. बट इस सारे मामले में मेरिट का जो है कत्ल या मेरिट को इग्नोर नहीं करना चाहिए. और अगर किसी पे बात कर रहा है तो यू शुड हैव द कर्टेसी टू लिसन. और आज डेट है जी 31 जुलाई 2024. जो शेख हसीना है उन्होंने जो कोर्ट ऑर्डर्स हुए हैं, कोटा सिस्टम जो है ख़त्म हो चुका है. मतलब ये जो फ्रीडम फाइटर्स वाला 30% टू दी फ्रीडम फाइटर्स नहीं बल्कि फ्रीडम फाइटर्स टू द ग्रैंड चिल्ड्रंस वाला मामला था, ये ख़त्म हो चुका है.
بٹ اسٹل اسٹوڈنٹس پروٹیسٹ کر رہے ہیں اور اس پہ مزے کا ہے. پھر دوبارہ بیان آ رہے ہیں ان کے جو انفارمیشن منسٹر ہیں کہ جی اب تو ختم ہو چکے, اب گھر جائیں. بھائی کیوں جائیں؟ جو شہادتیں ہوئی ہیں, جو مسئلے مسائل کے ہیں, اس کا کون جواب دے ہوگا؟ جو 2500 اسٹوڈنٹس بے گناہ اگر آپ نے جیلوں میں بند کر دیا, اس کا کون ذمہ دار ہوگا؟ یو شوڈ ہیو دا courtesy ٹو کم اپ ان فرنٹ آف ایوری ون. یو شوڈ ہیو ٹو اپولوجائز اینڈ سی ریممبر, جہاں پہ بھی ایسے معاملات ہوتے ہیں, دا پیپل جو ہیں, جو لوگ ہوتے ہیں وہاں پہ, عوام از یو, مطلب they are part of this country. You should not use law and enforcement against your people at any cost. At any cost. اور اگر کوئی مسئلہ پیدا ہو جاتا ہے, کچھ کیجولیٹیز, کوئی شہادتیں, کوئی آپ سے مسئلہ ہو جاتا ہے, you should have the courage to speak or to say, yes, I admit, I apologize, I'm really going to resign from this post because this is not a dictatorship, this is not a kingdom. This is how the democracy can work. اگر آپ میرٹ کا قتل کریں گے, either in employment, either in any dictatorship, either in democracy, either in government, either in army, either in any way, اگر آپ میرٹ کا قتل کریں گے, میرٹ کا قتل از equal to dictatorship. تو پھر ہمیشہ ہر ملک, بے شک وہ یونائٹڈ اسٹیٹس ہے, بے شک پاکستان ہے, بے شک انڈیا ہے, بے شک بنگلہ دیش ہے, کچھ بھی ہے, وہاں پہ مسئلے مسائل پیدا ہوں گے. So it's a message to every country, it's a message to every country diplomats, it's a message to every country sitting government that it's a basic right for everyone to really protest, to strike, and you should have a common courtesy to listen and to negotiate for the betterment of your own people. And never use forces, law enforcement اپنے لوگوں کے خلاف کبھی یوز نہ کی جائے. اور اینی ویز وی ہوپ کہ جی بنگلہ دیش کے جو حالات ہیں وہ واپس معاملات پہ یا جو روزمرہ کے معاملات ہوتے ہیں اس پہ واپس آئیں. پیپل ریلی شوڈ فیل الائیو, ریلی شوڈ فیل انڈیپینڈنٹ. اور جو بھی کنسپائریسیز بنا رہے ہیں سدھیر چودھری صاحب, یا انڈیا سے کنسپائریسی آ رہی ہے کہ دس از اباؤٹ ویسٹ بنگال, دس از اباؤٹ ایسٹ بنگال, دس از اباؤٹ رضا کا, دس از اباؤٹ جو ہیں آپ کے فریڈم فائٹرز, ان سب کنسپائریسی سے اس کو نکلیں. دس از جسٹ بیسک اباؤٹ اسٹوڈنٹس, employment, merit versus government to basically give importance to the merit, and that is all. ٹھیک ہے, باقی کوئی کنسپائریسی کسی نیوز پہ آپ جو ہے اس کو مت دیکھیں, جسٹ سی ایز اے پوائنٹ آف میرٹ. اور ہر جگہ ہی ایسا ہونا چاہیے, میرٹ شوڈ بی دا ٹاپ پریورٹی. تھینک یو سو مچ ایوری ون کہ آپ نے اس ویڈیو کو دیکھا, اینڈ ڈو سبسکرائب دس چینل تاکہ ہم مزید کچھ اچھا ریسرچ کریں, مزید کچھ اچھی انفارمیٹیو ویڈیوز آپ کے لیے لے کے آئیں. مین وائل, ٹیک کیئر آف یور سیلف. Remember, do subscribe before you close this window, and do like and share and do your comment. If you are from Bangladesh, do let us know the current situation going on in Bangladesh, how you feel exactly about the current scenario from Sheikh Hasina and from the court orders, and what exactly you see the future of Bangladesh. Thank you so much. Take care and Allah.